खोजी टीवी के मुआजिज दोस्तों, मकबूजा कश्मीर में हिजबुल मुजाहिदीन ने भारतीय फौज को तिगनी का नाच नचवा दिया। मुसल्लह झड़प से भारतीय फौजियों की लाशें बिछ गईं। पूंछ के जंगल में जारी इस लड़ाई ने भारत के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा कर दी हैं और कश्मीरियों ने ऐलान किया है कि अब वो तालिबान के नक्शे कदम पर चलते हुए मुसल्लह जदोजहद करेंगे और जल्द ही अपने वतन यानी मकबूजा कश्मीर को भारतीय तसल्लुत से आजाद करवा लेंगे। सवाल यह है कि तालिबान के अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अचानक हिजबुल मुजाहिदीन कश्मीर ने भारतीय फौज पर धावा क्यों बोला और मुस्तकबिल में क्या कुछ होने जा रहा है? क्या कश्मीर में भी जंग लड़ी जाएगी? आज हम आपको मकबूजा कश्मीर की अहम तरीन खबरों से आगाही देने की कोशिश करेंगे, लिहाजा आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ताजा तरीन खबर के मुताबिक कश्मीर को इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान तकसीम करने वाली लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब पूंछ और राजौरी इजला में जारी तवील मुसल्लह झड़प और वादी कश्मीर में शहरी हलाकतों के बाद इलाके में खौफ की फिजा है। पुलिस के मुताबिक इस बरस अक्टूबर के वस्त तक मुसल्लह अफराद के हाथों 31 अफराद कत्ल हो चुके हैं, जिनमें निस्फ दर्जन गैर कश्मीरी मजदूर, 4 कश्मीरी पंडित, 1 सिख खातून टीचर और 20 मकामी मुसलमान शहरी शामिल हैं। इसके अलावा मुसल्लह झड़पों के मकामात पर खातून समेत 2 शहरी भी हलाक हो चुके हैं। वादी में तशद्दुद की लहर और सरहद पर तनाव के बाद इंडिया की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों और मकामी सियासी हलकों ने इंडियन हुकूमत पर यह कहकर नुक्ताचीनी शुरू कर दी है कि कश्मीर की नीम खुद मुख्तारी के खात्मे को मसले कश्मीर का हल करार दिया गया था और कहा गया था कि अब सब कुछ ठीक हो गया है। इंडियन दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने तशद्दुद की सतह में इजाफे के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार करार दिया है। उन्होंने पाकिस्तान पर इल्जाम धरते हुए एक बयान में कहा कि हमें पाकिस्तान की तरफ से क्रॉस बॉर्डर दहशतगर्दी के बारे में तशवीश है। भारतीय मीडिया कह रहा है कि सूबे के पूंछ और राजौरी इजला में इस सरहद के करीबी इलाके भिंबर गली, डेरा की गली, भट दूरियां और चमरयाल सेक्टर्स में गुज़श्ता 10 रोज से इंडियन फौज और नीम फौजी दस्ते उन अस्करियत पसंदों की तलाश में हैं जिन्होंने 2 लगातार हमलों में 2 अफसरों समेत इंडियन फौज के 9 जवानों को हलाक कर दिया। भारतीय फौज कहती है कि 2 माह कबल पाकिस्तानी ज़ेरे इंतजाम खित्ते से तकरीबन 10 मुसल्लह अस्करियत पसंदों ने लाइन ऑफ कंट्रोल अबूर करके इस हमले की मंसूबाबंदी की थी, जिसमें बाज मकामी लोगों ने नकलो हमल में उनकी मदद की। इस सिलसिले में एक खातून समेत कई मकामी शहरियों को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी गई है। लाइन ऑफ कंट्रोल से मुल्हिका राजौरी और पूंछ के वसी इलाके का भारतीय फौज की जानिब से मुहासरा किया गया और दोनों इजला से जम्मू की तरफ जाने वाली शाहराह पर ट्रैफिक रोक दी गई। ताहम कश्मीरी मीडिया की जानिब से ब्रेक की जाने वाली खबरों के मुताबिक मुसल्लह झड़प के दौरान भारतीय फौज और हिजबुल मुजाहिदीन कश्मीर के माबैन सख्त कार्रवाइयां हुई और हिजबुल मुजाहिदीन ने बेहतरीन हिकमत अमली के साथ पूंछ के जंगल से भारतीय फौज पर वार किए, जो तमाम के तमाम कामयाब रहे और इसके नतीजे में भारतीय फौज को सख्त जानी और माली नुकसान का सामना करना पड़ा। जम्मू में मुकीम इंडियन फौज की 16वीं कोर के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल आनंद ने इस हवाले से कहा कि क्योंकि ये बहुत पेचीदा ऑपरेशन है और सरहद के करीब निहायत घने जंगलात में हो रहा है, यही वजह है कि भारतीय फौज को सख्त परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मकामी इंतजामिया की मदद से लोगों को घरों में रहने के लिए कहा गया है और सरहद के करीब मैदानों से मवेशियों को भी वापस बुला लिया गया है। भारतीय फौज का कहना है कि गुज़श्ता 17 बरस में ये उस इलाके में मुश्किल तरीन तसादुम है। राजौरी और पूंछ के सरहदी इजला में जारी इस वसी ऑपरेशन से मकामी तिजारत और ज़रई सरगर्मियां भी मुतासिर हुई हैं। पूंछ के रहने वाले मोहम्मद जब्बार ने मीडिया को बताया कि फायर बंदी पर जब से दोबारा अमल हुआ था, हमारी जिंदगी आसान हो गई थी। अब तो सरहद के करीब भी खेती बाड़ी का काम हो रहा था। इस वाक़े ने हमें दोबारा खौफजदा कर दिया है, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि कैसे मुजाहिदीन ने भारतीय फौज को तिगनी का नाच नचवा दिया है और यही खौफ मोदी को था कि अफगानिस्तान में तालिबान की आमद का गहरा असर कश्मीर पर भी पड़ेगा। दोस्तों, गुज़श्ता रोज ये खबर सामने आई जिसके मुताबिक भारतीय हुकाम का कहना है कि भारत को मकबूजा कश्मीर में तालिबान का खतरा है, जबकि वाशिंगटन के विल्सन सेंटर में जनूबी एशियाई अमूर के माहिर माइकल क्यू गिलमीन का कहना है कि अफगानिस्तान के नए हुक्मरान कश्मीर में बदअमनी में इजाफे का बायस बन सकते हैं। नरेंद्र मोदी ने रवां हफ्ते आलमी रहनुमाओं को तालिबान से मुतल्लिक परेशानी से आगाह करने की तैयारी मुकम्मल कर ली है, जबकि भारतीय अफवाज ने कश्मीरी मुजाहिदीन के खिलाफ कार्रवाइयां तेज कर दी हैं।
افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے پاک بھارت سیز فائر لائن کے قریب کارروائیوں میں تیزی دیکھنے میں آئی ہے اور اب تک 40 کے قریب افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ بھارت نے اب تک کھل کر اس تشدد کی ذمہ داری طالبان پر نہیں ڈالی۔ مودی نے چند روز قبل G20 کانفرنس میں کہا کہ افغانستان کو شدت پسندوں اور دہشت گردوں کے محفوظ ٹھکانے بننے سے بچانے کے لیے عالمی سطح پر کوششیں کرنا ہوگی۔ ماہرین کے مطابق افغانستان میں طالبان کے قبضے کے بعد بہت سی تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ انہی تبدیلیوں کے تناظر میں افغانستان میں بننے والی نئی حکومت سے یہ توقع رکھی جا سکتی ہے کہ ایک تو وہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان آئندہ بھارت کے ہاتھوں میں کھیلنے کی بجائے کشمیری اور بھارتی مسلمانوں پر ہندو شدت پسندوں کی طرف سے روا رکھے جانے والے مظالم سے متعلق ایک واضح اور دو ٹوک موقف اختیار کرے گا، جس سے کشمیری اور بھارتی مسلمانوں کو تقویت ملے گی۔ اس حوالے سے افغان طالبان کے ترجمان سہیل شاہین کا کہنا ہے کہ افغان طالبان مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ دوحہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سہیل شاہین نے کہا کہ مسلمان ہونے کے ناطے یہ ان کا حق ہے کہ کشمیر، بھارت اور کسی بھی دوسرے ملک میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ ہم اپنی آواز بلند کریں گے اور یہ کہیں گے کہ مسلمان آپ کے اپنے لوگ ہیں، آپ کے اپنے شہری ہیں، آپ کے قانون کے تحت وہ برابری کے حقوق کے مستحق ہیں۔ افغان طالبان کی جانب سے ایسا بیان جاری ہونا یقیناً خوش آئند ہے۔ ان کی کشمیریوں کے حق میں بات کرنے سے جہاں پاکستان کے موقف کو تقویت حاصل ہوگی، وہیں بھارت کو بھی یہ پیغام ملے گا کہ اب کشمیریوں کے حق کے لیے لڑائی میں پاکستان اکیلا نہیں، بلکہ اس سلسلے میں افغانستان بھی اس کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ اس طرح بین الاقوامی برادری کو بھی طالبان کے کشمیریوں کے حق میں بات کرنے سے یہ پیغام ملے گا کہ خطے میں تب تک امن و امان قائم نہیں ہو سکتا جب تک بھارت اپنے توسیع پسندانہ عزائم ترک کرتے ہوئے کشمیریوں کو اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق ان کا حق کی خود ارادیت نہیں دے دیتا۔ دوسری جانب چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ڈپلومیٹک بیورو ظفر خان نے کہا کہ کشمیری انصاف اور وقار کے ساتھ امن کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کو کشمیر کی صورتحال میں ایک تفصیلی ای میل بھیجی، جس میں اس بات پر روشنی ڈالی گئی کہ کشمیری امن چاہتے ہیں اور در حقیقت کشمیری انصاف اور وقار کے ساتھ امن کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ کشمیر دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان سینڈوچ بنا ہوا ہے، جو 1947 میں برطانیہ سے آزادی کے بعد سے ایک دوسرے کے خلاف دشمنی پر قابو نہیں پا سکے، مگر کشمیری عوام متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ اقوام متحدہ کشمیر پر اپنا کردار ادا کرنے میں ناکام رہا ہے۔ ناظرین گرامی، انہوں نے مزید کہا کہ بھارت کی اولین قیادت نے کشمیر میں رائے شماری کے عالمی ادارے میں جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے، جبکہ اس وقت کشمیر نریندر مودی کی انتہا پسند پالیسیوں اور توسیع پسندانہ عزائم کا شکار ہے۔ ہندوستان کا وزیر اعظم کشمیر میں جمہوریت اور کشمیری عوام کے جمہوری حقوق کا کوئی احترام نہیں کرتا۔ یہ ہندوتوا کے متعصبانہ فلسفے پر مشتمل ایک متعصب حکومت ہے، اور پچھلی 2 دہائیوں کے دوران اقتدار میں رہتے ہوئے مودی نے کشمیریوں پر ظلم ڈھائے۔ پہلے گجرات کے وزیر اعلیٰ کے طور پر اور 2014 سے بطور وزیر اعظم مودی کو صرف انتہا پسند اکثریتی سیاست سے منسوب کیا جا سکتا ہے۔ بالادست مذہبی ہندوتوا نظریہ بی جے پی اور RSS کو مودی کشمیر میں استعمال کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ خود اپنے چارٹر اور اس کی قراردادوں کو نافذ کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ 22 ملین کشمیری عوام کو ان کا پیدائشی حق خود ارادیت دلانا اقوام متحدہ کی ذمہ داری ہے اور اس کے دائرہ اختیار میں ہے، جن کا استعمال کرنا آپ کا فرض ہے۔ کشمیریوں کے حقوق کی حفاظت اور ان کے حق خود ارادیت، جسے ان کی رضا مندی کے خلاف 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے استعمال کرنے سے روک دیا گیا ہے، یہ حق دلانا اقوام متحدہ کی ذمہ داری ہے۔ ظفر خان نے اپنی ای میل کے ذریعے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے رائے شماری کا منتظم مقرر کرے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ دونوں ممالک اقوام متحدہ کے رائے شماری کے منتظم کو سہولت فراہم کریں گے اور اس منتظم کی نگرانی میں آزادانہ رائے شماری منعقد کی جا سکے گی۔